नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि। आज हम सूरह हामीम सजदा की आयात 1 ता 12 के मानी और मफ़हूम को समझने की कोशिश करेंगे। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। हामीम तंजीलुम मिनर रहमानिर रहीम। इस यानी किताब का उतारा जाना उस हस्ती की तरफ से है जो बेहद मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। यानी अल्लाह ताला की रहमत एक ठाठे मारते हुए समंदर की मानंद भी है और उस रहमत में दवाम और तसलसल भी है। किताबुन फुस्सिलत आयातुहु, ये एक ऐसी किताब है जिसकी आयात को खूब खोल खोल कर बयान कर दी गई हैं। यानी कुरान में हर चीज़ और हर मौजू को तफसील के साथ अलहदा अलहदा डिस्क्रिटली बयान कर दिया गया है। इस सूरत का दूसरा नाम फुस्सिलत इसी जुमले से लिया गया है। कुरानन अरबियन लिकौमिन यालमून, कुरान अरबी की सूरत में उन लोगों के लिए जो इल्म रखते हों। बशीरम व नज़ीरा, बशारत देने वाली और आगाह करने वाली। यानी ये किताब बिशारतें भी देती है और ख़बरदार भी करती है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो तबशीर और अंजार का हक़ कुरान मजीद के ज़रिए से ही अदा फरमाते थे। जैसा कि सूरह मरियम में अल्लाह पाक ने फरमाया, बस हमने तो आसान कर दिया है इस यानी कुरान को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान में, ताकि आप बशारत दें उसके साथ मुत्तकीन को और ख़बरदार करें उसी के ज़रिए झगड़ालू कौम को। फ़आरज़ा अक्सरुहुम फ़हुम ला यस्माऊन, तो उनकी अक्सरियत ने इराज़ किया और वो सुनते ही नहीं हैं, यानी उन्होंने मुँह मोड़ा। वक़ालू कुलूबुना फ़ी अकिन्नतिम मिम्मा तदऊना इलैहि, और वो कहते हैं कि हमारा दिल पर्दों यानी हमारे दिल पर्दों में हैं उस चीज़ से जिसकी तरफ आप हमें बुला रहे हैं। वफ़ी अज़ानिना वक़रुन, और हमारे कानों में बोझ है। मुशरिकीन मक्का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐसी बातें अदब व एहतराम के दायरे में नहीं, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंग करने के लिए गुस्ताहाना और इस्तिहज़ाइया अंदाज में करते थे। वो लोग मुख्तलिफ़ तरीक़ों से आपके सामने अपने इस मौक़िफ़ को बार बार दोहराते रहते थे कि आप जिस कदर चाहें अपने आप को हल्कान कर लें, आपकी ये बातें हमारे दिलों में उतर कर अपना असर नहीं दिखा सकती। आपकी इन बातों को ना तो हम सुनते हैं और ना ही इनको समझने की कोशिश करते हैं, बल्कि ऐसी बातें सुनने के हवाले से हमारे दिलों पर पर्दे पड़े हुए हैं और हमारे कान बहरे हो गए हैं। इसलिए बेहतर होगा कि आप हाँ हमें तंग न करें। अस्तग़फ़िरुल्लाह। व मिन बैनिना व बैनिका हिजाबुन फ़अमल इन्नना आमिलून, और हमारे और आपके दरमियान तो एक पर्दा हायल है, तो आप अपना काम करें, हम अपना काम कर रहे हैं। ये गोया उनकी तरफ से चैलेंज था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ कर सकते हैं कर लें, जितना चाहें ज़ोर लगा लें, हम आपकी इस दावत को चलने नहीं देंगे। कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए कि मैं तो बस एक इंसान हूँ तुम्हारी तरह का। मुखालिफिन की तरफ से चैलेंज का गुस्ताहाना अंदाज देखिए और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब मुलाज़ा फरमाइए। यानी मैंने तो तुम लोगों के सामने ना तो खुदाई का दावा किया है और ना ही मैंने कहा है कि मैं फ़रिश्ता हूँ, मैं तो बस एक इंसान हूँ। हाँ, ये ज़रूर है कि मेरे पास अल्लाह की तरफ से वही आती है। यूहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम इलाहुम वाहिद, मेरी तरफ वही की जा रही है कि तुम्हारा माबूद एक ही माबूद है। इन सूरतों का मरकज़ी मज़मून चूँकि तौहीद है, इसलिए सूरत के आगाज़ में ही इस मज़मून को नुमाया किया जा रहा है। फ़स्तक़ीमू इलैहि वस्तग़फ़िरू, तो उसी की तरफ सीधा रखो अपने रुख को और उससे इस्तग़फ़ार करो। यानी जो खताएँ और गलतियाँ इससे पहले हो चुकी हैं उनकी माफ़ी मांगो और कुफ्र व शिर्क के अकायद से तौबा कर लो। ववैलुल लिल मुशरिकीन, और बड़ी तबाही और हलाकत होगी मुशरिकीन के लिए। अल्लज़ीना ला यूतून ज़कात,
وہ لوگ جو خود کو پاک کرنے کی کوشش نہیں کرتے۔ یہاں یہ نقطہ قابل توجہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مکی دور میں زکوٰۃ کا کوئی نظام نہیں تھا۔ یہ نظام تو ہجرت کے بعد مدینہ میں جا کر قائم ہوا۔ چنانچہ اگر لفظ زکوٰۃ مکی صورتوں میں آئے تو اس کے لغوی معنی مراد لیے جاتے ہیں۔ لفظ زکوٰۃ کے لغوی معنی چونکہ پاکیزگی کے ہیں، اس لیے اس جملے کا مفہوم یہی ہوگا کہ جو لوگ اپنے تزکیہ نفس کی کوشش نہیں کرتے۔ وَهُمْ بِالْآخِرَةِ كَافِرُونَ، اور وہ آخرت کے منکر ہیں۔ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم اجر غیر ممنون، بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے ان کے لیے ایسا اجر ہے جس کا سلسلہ کبھی منقطع نہیں ہوگا۔ قل انکم لتکفرون بالذی خلق الارض فی یومین، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ ان سے کہیے کہ کیا تم لوگ کفر کر رہے ہو اس ہستی کا جس نے زمین کو بنایا 2 دنوں میں؟ وَتَجْعَلُونَ لَهُ أَندَادًا ذَلِكَ رَبُّ الْعَالَمِينَ، اور تم اس کے لیے مد مقابل ٹھہرا رہے ہو، وہ ہے تمام جہانوں کا رب۔ انداد کا واحد ند ہے جس کے معنی مد مقابل کے ہیں۔ ظاہر اللہ تعالیٰ نے زمین کو پیدا کیا تو اس کا مالک اور اصل حاکم بھی وہی ہے، لہٰذا دنیا میں اگر کوئی حاکم بنے گا تو اسے اللہ کا تابع اور ماتحت بن کر رہنا ہوگا، اس حیثیت سے وہ اللہ کا خلیفہ ہوگا۔ وَجَعَلَ فِيهَا رَوَاسِيَ مِن فَوْقِهَا، اور اس میں اس نے بنائے پہاڑوں کے لنگر اس کے اوپر سے۔ وَبَارَكَ فِيهَا وَقَدَّرَ فِيهَا أَقْوَاتَهَا فِي 4 أَيَّامٍ، اور اس میں برکات پیدا کی اور اس میں اندازے مقرر کیے اس کی غذاؤں کے 4 دنوں میں، یعنی 2 دنوں میں زمین کو پیدا کیا جو بذات خود ایک بہت بڑی تحلیق ہے، پھر مزید 2 دنوں میں اس پر پہاڑ جما دیے اور زمین کی مٹی کو رویدگی کے قابل بنائے، کیونکہ زمین تو ابتدا میں آگ کے کرے کی شکل میں تھی، آہستہ آہستہ یہ ٹھنڈی ہوئی۔ پہلے اس کی مٹی میں صرف ان آرگینک کمپاؤنڈز پائے جاتے تھے، اور ہوتے ہوتے پھر وہ آرگینک کمپاؤنڈز پیدا ہوئے، اس کے بعد وہ صلاحیت پیدا ہوئی کہ یہ زندگی کا گہوارہ بن سکے۔ یہ سارا عمل 4 دنوں میں مکمل ہوا۔ سواء للسائلین، تمام سائلین کے لیے برابر۔ ثم استوى الى السماء وهي دخان، پھر وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا اور ابھی وہ ایک دھواں سا تھا۔ یہ اس وقت کا ذکر ہے جب آسمان ایک دھوئیں کی شکل میں تھا اور ابھی 7 آسمانوں کی الگ الگ صورتیں وجود میں نہیں آئی تھیں۔ ان آیات میں کائنات کی تخلیق کے ابتدائی مرحلے سے متعلق کچھ اشارے پائے جاتے ہیں۔ فقال لها وللارض ارضیتیا تو ان اوکرہا، تو اس نے آسمان اور زمین سے کہا تم دونوں چلے آؤ خوشی سے یا جبر سے۔ قالتا اتینا طائعین، ان دونوں نے کہا ہم حاضر ہیں پوری آمادگی کے ساتھ۔ فقضاہن 7 سماوات فی یومین، پھر اس نے ان کو 7 آسمانوں کی شکل دے دی 2 دنوں میں۔ قرآن حکیم میں 7 مقامات پر یہ ذکر ملتا ہے کہ زمین اور آسمان کی تخلیق 6 دنوں میں ہوئی، لیکن یہ قرآن کا واحد مقام ہے جہاں نہ صرف ان 6 دنوں کی مزید تفصیل دی گئی ہے بلکہ اس تخلیقی عمل کی ترتیب کے بارے میں بھی بتا دیا گیا ہے۔ وَأَوْحَىٰ فِي كُلِّ سَمَاءٍ أَمْرَهَا، اور اس نے وحی کو کر دیا ہر آسمان پر اس کا حکم۔ وَزَيَّنَ السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَحِفْظًا، اور ہم نے آسمان دنیا کو چراغوں سے مزین کر دیا اور اس کی خوب حفاظت کی۔ چراغوں سے مراد ستارے ہیں۔ ستارے زمین سے قریب ترین آسمان کے لیے باعث زینت بھی ہیں اور شیاطین جن کی سرگرمیوں کے خلاف حفاظتی چوکیوں کا کام بھی دیتے ہیں۔ ذالک تقدیر العزیز العلیم، یہ اس ہستی کا بنایا ہوا اندازہ ہے جو زبردست ہے اور کل علم رکھنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے، سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔